बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप और आपके अहल खाना खुश खुरम और खुशहाल होंगे। अल्लाह ताला आपको जोली भर के आपकी मुरादें पूरी करे, आपको अपने गैब के ख़जानों से मदद करे, आपको नज़र बस से बचा के रखे और आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी करे और हमेशा सारी ज़िंदगी हंसता बसता रखे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। कल मैंने वीडियो बनाई, उस पे आज बहुत अच्छा रिस्पांस आया, बहुत से लोगों को मैंने काम पे लगा दिया। आज बारिश थी सुबह सुबह, लेकिन अल्लाह का शुक्र है आज कुछ नई वैकेंसियाँ आई, तो सोचा फ़ौरी तौर पर आपको बता दूं और ताकि आप मेरे पास फ़ौरी तौर पर आके मुलाजमत हासिल कर सकें। देखें, जिसने मुलाजमत हासिल करनी होती है ना, वो चाहे दूसरे सूबे में रहता हो, दूसरे शहर में रहता हो, दूसरे ज़िले में रहता हो, दूसरे तहसील में रहता हो, किसी भी जगह रहता हो, वो ना बारिश देखता है, ना तूफ़ान देखता है, ना वो धूप देखता है, ना वो गर्मी देखता है, ना वो सर्दी देखता है। सिर्फ़ उसको फ़िक्र होती है कि मैं किसी न किसी तरह फ़ौरी तौर पर बग़ैर देर किए अल मनान रोज़गार ऑफिस पहुंचकर मुलाजमत हासिल कर लूँ। और ज़िंदगी में वही लोग कामयाब होते हैं जो आगे बढ़ने के फ़िक्र में रहते हैं, जो तरक्की करना चाहते हैं, जो कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। बहुत से मेरे भाइयों के दोस्तों साथियों की कॉलें आती हैं और माओ बहनों की कॉलें आती हैं कि जी आपके पास कौन कौन सी वैकेंसियां हैं, डिटेल दे दें। जैसे मैंने जुमा बाज़ार आपके लिए लगा रखा है और आपको मैं घर तक पहुंचा के आऊँ नौकरियां, वैकेंसियां। मैंने पहले भी कई वीडियो में आपको बताया कि मैं उस तरह का रोज़गार ऑफिस नहीं चलाता कि या उस तरह के मैं रोज़गार ऑफिस की तरह कॉलें अटेंड नहीं करता कि आपको घर बैठे फ़ोन पर मैं सारी तफसील बता दिया करूँ। मुलाजमत के लिए रिज़्क़ राज़क़ अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ात है। इंसान हीला करता है, वसीला अल्लाह सुब्हान तआला नीली छतरी वाला बनाता है। आप घर में बेड पे सोए होते हैं, आप घर में मज़े से बैठे होते हैं, आप किसी होटल में बैठे चाय पी रहे होते हैं, तो आप बड़े आराम से कॉल करते हैं कि जी अच्छा जी, सुना है जी आप नौकरियां देते हैं। अच्छा, फिर बात ये होती है कि जी अच्छा जी कौन कौन सी नौकरियां हैं। तो मैं तुम्हें अगर आपको लोगों को कहूँ कि आपने ट्रक चलाना है और हैं आप हेल्पर, तो फिर मज़ा तो नहीं आएगा ना, ठीक है ना। तो इसलिए शर्मिंदगी से बचने के लिए मेहरबानी किया करें, या तो कॉल ना किया करें। अगर कॉल करते हैं तो फिर मेरा एड्रेस लेकर ऑफिस आ जाया करें। मैं व्हाट्सएप कॉल अटेंड नहीं करता, वॉइस मैसेज का जवाब नहीं देता, एसएमएस का जवाब नहीं देता, बाकायदा ब्लॉक कर देता हूँ ऐसे लोगों को जो मुझे व्हाट्सएप कॉल या वॉइस मैसेज या एसएमएस करते हैं। मैं कभी किसी को नहीं बताता। ये मेरा 13 साल से यही रूटीन है और यही असूल है। मैं बिज़नेस करता हूँ अपने अंदाज में, और अल्लाह का लाख लाख करोड़ शुक्र है कि पिंडी इस्लामाबाद में जितने भी रोज़गार ऑफिस हैं, वो तो सिर्फ रोज़गार ऑफिस हैं चला रहे हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद का 29 साल से सीनियर मोस्ट जर्नलिस्ट भी हूँ, सहाफ़ी भी हूँ, अखबार नवीस जिसे कहते हैं, और क्राइम इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो चीफ रह चुका हूँ। इसलिए मैं आज भी सीनियर सहाफ़ी हूँ। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं अपने तल्लुकात बेस पे, अपने सोर्सेस पे, अपनी सलाम दुआ से, अपनी रख रखाव से, अपने बनाए गए तल्लुकात की बिना पर इंशाअल्लाह मैं नौकरियां रोज़ निकालता हूं और तल्लुकात पैदा करता हूं। लोग मुझे ख़ुद फ़ोन करके कहते हैं कि हमें बंदे दें, आपकी सर्विस अच्छी है, आपने हमारे फ़लाने दोस्त को, फ़लाने रिश्तेदार को मुलाजमीन स्टाफ दिया। तो मैं फ़ौरी तौर पर उन्हें वेलकम कहता हूँ, एग्रीमेंट करता हूँ, बात होती है, बुनियाद एक हो जाती है, फिर उसके बाद मैं मुलाजम फ़ौरी तौर पर दे देता हूँ। कोई बंदा, कोई लेडीज़ या मर्द या कोई भी मुझे फ़ोन पर ये ना कहा करे कि कौन कौन सी नौकरियां हैं, तो फिर अगर जो बंदा ये कहता है तो फिर साफ बात है मेरे पास नौकरी होती भी मैं कहता हूँ फ़िलहाल कोई नहीं जी, बाद में देखेंगे। तो ये बात है। बास लोगों को फ़ोन करने का तरीका भी नहीं आता। माजरत के साथ जब आप फ़ोन करते हैं तो मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि वो पहले अस्सलाम वालेकुम के,
ٹھیک ہے، تو جواب میں پھر میں بھی وعلیکم السلام کہتا ہوں۔ لیکن آپ کو بات کرنے، کئی میرے بھائیوں کو بات کرنے کا طریقہ ہی نہیں آتا، تمیز ہی نہیں ہوتی۔ وہ فون کرتے ہیں، ہیلو ہاں جی کڑیاں کڑیاں نوکریاں، اچھا کتنی تنخواہ ہے، چھٹیاں کتنی ہیں؟ تو پھر میرا بھی ایک 3-4 ان کے سوالوں کا ایک ہی جواب ہوتا ہے، فی الحال کوئی نوکری نہیں جی، جب ہوئی تو پھر کال کر لینا۔ تو پھر میرے پاس ہوتی بھی ہے، میں جان چھڑاتا ہوں۔ کیوں؟ ایسے لوگ کبھی بھی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے، اور اگر ان کو کام پہ لگا بھی دو تو یہ 8-10 دن کے مہمان ہوتے ہیں، نوکری چھوڑ کر چلتے بنتے ہیں۔ لہٰذا میں ان پڑھوں کو نوکری خوشی سے دیتا ہوں، میں بے روزگاروں کو نوکری خوشی سے دیتا ہوں، میں بہت خوشی سے جن کو نوکری ضرورت ہوتی ہے، غرض مند ہوتے ہیں، جن کے پیٹ میں بھوک ہوتی ہے، جن کے پیچھے 101 مسائل ہوتا ہے، وہ فوری طور پر سلام بھی کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی میں بے روزگار ہوں، نوکری چاہیے۔ میں کہتا ہوں آ جاؤ۔ فون پہ میں کبھی بھی یہ سوچ مت رکھیں کہ میں آپ کو تفصیل بتا دوں گا، ٹھیک ہے؟ فون پہ تفصیل میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میں روز 15-20 بندے 30 بندے کام پہ لگاتا ہوں۔ مجھے ایک تو ہوتا ہے نا پیسے کی بس لوگوں کو ہوتی ہے، اللہ کا شکر ہے میں صافی ہوں، مجھے ایک اچھی انکم ماہانہ وہاں سے بھی آ رہی ہے، یوٹیوب چینل مونٹرائز ہے میرا، وہاں سے بھی آ رہی ہے، میرے اور سورس آف انکم بھی ہیں، اللہ کا شکر ہے وہاں سے بھی مجھے اچھی خاصی انکم آ رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں روزگار آفس جو چلا رہا ہوں اس سے بھی اچھی انکم کما لیتا ہوں۔ اگر پورا ایک سال میرے پاس ایک ملازم بھی کوئی شخص ملازمت لینے کے لیے نہ آئے تو میری صحت پر، میرے بزنس پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ میں آج دعوے سے آپ لوگوں کو، اللہ معاف کرے، یہ تکبر نہیں ہے، مغرور پن نہیں ہے۔ کیوں؟ مجھے پتہ ہے کہ میرے کلائنٹ کیسے ہیں اور ان کو میں نے کیسا بندہ دینا ہے۔ میرا کلائنٹ جس طرح کا ملازم چاہے گا، میں اس کلائنٹ کی سوچ سے اچھا میں ملازم دوں گا، اور کلائنٹ بھی مطمئن ہوتا ہے۔ وہ اسے مہینہ بھی ملازم نہ ملے، وہ کسی اور روزگار آفس کو کال نہیں کرتا۔ باقی کچھ کلائنٹ ہیں، کوئی ادھر کال کی، کوئی ادھر کال کی، کوئی ادھر کال کی، کوئی اس روزگار آفس کو کال کی، کوئی اس روزگار آفس کو کال کی۔ الحمدللہ میرے کلائنٹس سینکڑوں ہزاروں ہیں۔ میرے پاس ویکینسی نہ بھی ہو، سال کے 365 دنوں میں میرے پاس ہر وقت 24 گھنٹے ویکینسیاں موجود رہتی ہیں، اور الحمدللہ جب سے دفتر اوپن کیا ہے 13 سال سے ایک دن بھی نہیں گیا کہ میرے پاس ویکینسی نہ ہو۔ اگر میرے پاس ویکینسی نہ بھی ہو تو میرے اپنے اتنے سورس ہیں کہ میرے پاس 50 بندہ ایٹ اے ٹائم آ جائے تو میں انہیں 1 گھنٹے میں کام پہ لگا سکتا ہوں۔ اتنے میرے اللہ کا شکر ہے تعلقات ہیں اچھے لوگوں سے کے ساتھ۔ آج کی ویڈیو نئی ویکینسیوں کے لیے، میرے پاس کچھ ویکینسیاں تھیں، میں نے کہا آپ کو بتا دوں۔ خاص کر مجھے 8 عدد آفس بوائے چاہیے جو راولپنڈی اور اسلام آباد سے نہ ہوں، جن کا تعلق پنجاب یعنی کہ چکوال، اٹک، تلہ گنگ، منسیرا، ایبٹ آباد یہاں سے ہو۔ ایک آفس بوائے مڈل پاس ہو یعنی کہ 8 پڑھا ہو، آفس کا تجربہ لازمی ہو، جہاں آفس میں کام پہلے اس نے کیا ہو باقاعدہ اس کا ثبوت چاہیے۔ میرے آگے آ کے یہ جھوٹ مت بول لیے گا کہ جی ہم جہاں پہ آفس بوائے کام کرتے تھے وہ آفس ہی بند ہو گیا، وہ ختم ہو گیا۔ یہ سفید جھوٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ میں اس کو نہیں مانتا۔ مجھے وہاں کا ایکسپیرینس لیٹر لے کر آئیں، ان کا فون نمبر لے کر آئیں، چھوڑنے کی وجہ لے کر آئیں۔ نمبر 1 یہ چیز۔ 8 مجھے آفس بوائے فوری طور پر چاہیے، بہت اچھی تنخواہ ہے، بہت اچھا 3 ٹائم کھانا پینا اور VIP رہائش ہے۔ ایک بات، کچھ میرے پاس دفاتر آئے ہیں راولپنڈی کے اندر، انہیں اس وقت
13 अदद कंप्यूटर ऑपरेटर ज़रूरत है। कंप्यूटर ऑपरेटर कैसे होने चाहिए? ये कोर्स किए हुए और टेक्निकल इंस्टीट्यूट से सीखे हुए ये मुझे नहीं चाहिए। इनको मैं कंप्यूटर ऑपरेटर नहीं मानता। मुझे बाकायदा मुकम्मल तजर्बाकार, फुल तजर्बाकार जो है वो कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए, जिन्हें हर कंप्यूटर की अलीफ से लेकर ये तक और ए से लेकर जेड तक, 1 से लेकर 100 तक सब कुछ पता हो। बाकायदा प्रैक्टिकल इंटरव्यू, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, स्पीड्स चेक होगी, उसकी नज़र वीक ना हो, ठीक है, एक्टिव हो, कम से कम FA पढ़ा हो और बात करने का उसे सलीका भी आता हो, उर्दू भी पढ़ ले, बोल ले और इंग्लिश भी अच्छी तरह बोल ले। ये मुझे कोई 13 अदद कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए। ये 2 वैकेंसियाँ बड़ी अहम थी। 8 अदद ऑफिस बॉय, 13 अदद कंप्यूटर ऑपरेटर। पंजाब से उनका ताल्लुक हो, चकवाल, अटक, तेलंगाना, ये लोग मुझे ख़ास कर चाहिए। बहुत अच्छी तनख्वाहें हैं। कंप्यूटर ऑपरेटरों को भी रिहाइश मिलेगी, 3 टाइम खाना मिलेगा, बहुत अच्छा VIP रिहाइश सहूलत। पिंडी के ना हो, पिंडी और इस्लामाबाद के ना हो, ये उनकी डिमांड आई हुई है। नहीं एक तो इसी तरह ऑफिस बॉय जो है उनकी भी ये डिमांड है कि पिंडी इस्लामाबाद के ना हो, आउट ऑफ सिटी के हो। अच्छी तनख्वाहें मिलेंगी, खाना पीना रिहाइश वहीं पे रखनी पड़ेगी। ये नहीं कि जी मैं घर भी आ जाया करूँगा, घर से जाया ला भी जाऊँगा, नो, ये चीज़ कोई नहीं। कंप्यूटर ऑपरेटर जो होगा उसने किस दफ्तर में काम किया होगा वो एक्सपीरियंस लेटर लेकर आएगा। बाकायदा उस ऑफिस का फ़ोन नंबर होगा, उसके ऑफिस का ऑनर का यानी कि मालिक का मोबाइल नंबर उसका पर्सनल होगा, ताकि वजह पूछी जाएगी। मैं कॉल करूँगा कि भाई छोड़ने की वजह क्या है, नंबर 1। दूसरी बात, बाकायदा ऑफिस बॉय और कंप्यूटर ऑपरेटर की एग्रीमेंट के मुताबिक आपको पहले एग्रीमेंट होगा, उसके बाद आपको फौरी तौर पर मुलाजमत दी जाएगी। इसके साथ साथ असल ID कार्ड आपका जहाँ पे आप मुलाजमत करेंगे वहाँ पे वो उस वक्त तक ज़ब्त रहेगा जब तक आप मुलाजमत पे हैं, जब तक छोड़ते नहीं। इसी तरह आपके तालीमी डॉक्यूमेंट्स असल, फ़ोटोकॉपी नहीं, असल, वो भी वहाँ पे जमा हो जाएंगी उन मालकान के पास, और वो भी उस वक्त तक नहीं मिलेगी जब तक आप काम नहीं छोड़ते। 2 बातें। तीसरी बात, जो तीसरी शर्त, 15 पुलिस का थाने से वेरिफिकेशन हमें नहीं चाहिए। थाने की वेरिफिकेशन मैं नहीं मानता। मुहर्रर की, SHO की या DSP की, SP की मैं वेरिफिकेशन नहीं मानता। मुझे 15 एमरजेंसी पुलिस खिदमत मरकज़ जो है पंजाब पुलिस, वहाँ का ताज़ा फ्रेश जो है वो असल करैक्टर सर्टिफिकेट वो मिलना चाहिए। वो हमें ला के देंगे आप उसी वक्त, फिर आपको मुलाजमत मिलेगी। आप 15 पे जाएं, उन्हें कहें जी मैंने करैक्टर सर्टिफिकेट बनाना है, वो आपसे ID कार्ड हासिल करेंगे, आपकी वहाँ पे तस्वीर खींच लेंगे। उसके बाद मेरे ख्याल में उनकी ये 15 की कोई सरकारी फ़ीस होती है 180 या 280 वो होती है, वो आप वहाँ पे जमा कराएंगे और वो आपको जो है करैक्टर सर्टिफिकेट बनाकर दे देंगे। ये चीज़ें लाजमी लाएं। मुझे मंडे तक ये बंदे पूरे करने हैं, यानी कि आज जुमरात है, जुम्मा, हफ्ता, इतवार और सोमवार तक मुझे ये बंदे पूरे करने हैं। ये मेरे पास आज वैकेंसियाँ थी टोटल। मैंने कहा चलें आज छोटी सी मुख्तसर सी वीडियो बनाकर आपको बता दूं। मेरे पास सुबह 10 बजे ऑफिस पहुंच जाया करें। कुछ भाई आज भी कुछ भाई 5:30 बजे आए हैं मेरे पास ऑफिस में। 4 एक बंदे थे, 4-5, उनके साथ एक और भी था। वो कहते हैं ये किसी होटल में ठहरा हुआ है, तो मुलाजमत के लिए आए थे। मैंने उन्हें सॉरी कहा लिया। मैंने कहा जी अगर आप 5:05 पर भी आते तो मैं आपको नौकरी नहीं देता। आप बाहर किसी होटल में ठहरें अपने ख़र्चे पे, क्योंकि मेरे पास रिहाइश का इंतज़ाम नहीं होता, तो मैं आपको इंशाल्लाह फौरी तौर पर दूँगा। इसी तरह मेरी कुछ बहनें बेटियाँ बड़ी एक असिस्ट करती हैं
کہ جی ہمیں ملازمت چاہیے. میرے پاس خواتین کے لیے گھروں کی اور دفاتر کی بہت ساری ملازمتیں آ چکی ہیں اور میں اسی سلسلے میں زیادہ، لیکن خواتین میں زیادہ تر ایک پرابلم آ رہی ہے کہ جو بھی لڑکی خواتین اور جو بھی ملازمت مانگتی ہے وہ کہتی ہے بالکل میرے گھر کے قریب ہو، یعنی کہ میں گھر کا دروازہ کھولوں تو سامنے میری دفتر ہو اور میں وہاں پہ ملازمت کروں. اس کے لیے آپ اپنے طور پر ملازمت کوئی آفس دیکھیں. میرے پاس ایسے کوئی آفس نہیں ہے. سفر کرنا پڑتا ہے، ٹرانسپورٹ پہ کرنا پڑتا ہے، آپ کریں گی ٹھیک ہے. اب کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں کہتی ہیں جی ہمیں 9 سے 4 بجے تک ڈیوٹی ہونی چاہیے، آنے جانے کا خرچہ بھی ملنا چاہیے، سفری الاؤنس بھی ملنا چاہیے اور تنخواہ بہت اچھی ملنی چاہیے. جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے پہلے کسی آفس میں کام کتنا عرصہ پہلے کیا ہے اور وہاں کا نمبر کیا ہے، تو پھر وہ بس وہ جو لاجواب ہو جاتی ہیں. تو یہ جھوٹ ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں میرے پاس ایسی خواتین کے لیے کوئی جاب نہیں ہے جی جو کہیں کہ جی میرے گھر کے بالکل نزدیک ہو ٹھیک ہے. ایسی میرے پاس جاب نہیں ہے. میرے پاس راولپنڈی اسلام آباد کے مختلف دفاتر ہیں، کوئی 70 سے زائد دفاتر ہیں اور 40 سے زائد گھر ہیں جہاں پہ خواتین لڑکیاں کام کرنے کے لیے چاہیے. لیکن اگر آپ کہیں کہ میں گھر کے نزدیک ہو تو اس کے لیے میں پیشگی معذرت چاہتا ہوں. میں اسی لیے یقین مانے میں جو بات کہتا ہوں صاف کہتا ہوں، کھل کے کہتا ہوں، واضح طور پر کہتا ہوں کہ میں پڑھے لکھوں کو نوکری دینے کا قائل نہیں ہوں. حالانکہ میرے پاس ہزاروں نوکریاں کلائنٹس مجھے کہتے ہیں کہ بی اے پڑھے دو بندے، ایم اے پڑھے دو، ماسٹر دو، ڈگری ہولڈر دو، گریجویشن کی ہو، یہ وہ. میں کہتا ہوں جی آپ کسی اور روزگار آفس سے رابطہ کر لیں. میرے پاس کیونکہ آج میں وجہ بتاتا ہوں، میں پہلے بھی وجہ کئی ویڈیو میں بتا چکا ہوں. پڑھے لکھے بندے جو ہے نا وہ نخرے باز بڑے ہوتے ہیں. بس پڑھے لکھوں کے لیے میرے پاس میں نہیں دیتا. میری اپنی عادت ہے، ایک اپنا اصول ہے. حالانکہ میں دینا چاہوں تو روزانہ میرا خیال میں 100 سے زائد میں پڑھے لکھوں کو نوکری دوں. میرے پاس اتنی پڑھے لکھے کے لیے نوکری ہوتی ہے لیکن میں ٹچ ہی نہیں کرتا ٹھیک ہے. اور جو مرد خواتین جو کہتے ہیں جی ہم سی وی واٹس ایپ کرتے ہیں، اپنی جیب میں ڈال کے رکھیں جی سی وی، مجھے واٹس ایپ مت کیا کریں. میں واٹس ایپ پہ وائس میسج جب آپ کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا تو میں وائس میسج بھی نہیں سنتا، سین بھی نہیں کرتا اور میں بلاک کر دیتا ہوں. میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. میرے پاس ان پڑھ آئیں، کم پڑھے لکھے آئیں، نوکریاں لینے والے آئیں، جن کے پیٹ میں بھوک ہے، جن کے گھر میں مسائل ہیں، میں ان کو نوکری دیتا ہوں. جو نوکری لیتے ہوئے 10 منٹ بھی نہیں لگاتے. تو میں بات کرنے کا صاف کھلا عادی ہوں، کچے روٹ کا میں عادی نہیں ہوں، پکے روٹ کا عادی ہوں. اور اللہ کا شکر ہے کہ بہت سکون میں ہوں. خیر، المنان روزگار آفس، ایڈریس نوٹ کر لیں. المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، آفس نمبر 30، دوسری منزل، 0312 50 54 021 اور 0342 5 پھر 3 دفعہ 2 پھر 3 دفعہ 6. یہ میرا زونگ اور ٹیلینار کے نمبر ہے. صبح 10 سے 5 بجے آفس میرا ٹائم ہوتا ہے. کوئی چھٹی میری نہیں ہوتی. جو 2 سے 3 میرا کھانے کا وقفہ ہوتا ہے. 5 بجے کے بعد میں فون نہیں سنتا. 2 سے 3 میرا فون بند ہوتا ہے، وہ بھی میں نہیں سنتا. جس نے آنا ہے صبح 10 سے 5 کے درمیان، یعنی کہ صبح 10 سے 2 سے پہلے، صبح 10 سے لے کر 2 بجے تک اور پھر 3:15 سے لے کر 5 بجے تک میرے پاس آئے، نوکری لے لے. اس کے بعد 5 کے بعد آئے گا تو کسی ہوٹل میں اسٹے کر لے. میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے پھر دوسرے دن میرا دفتر آنے کا انتظار کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نظر بد سے بچائے. اللہ تعالیٰ اپنے غیب کے خزانوں سے مدد کرتا رہے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش ہوں. والسلام.